खामोशी छा गई थी। मुगल सल्तनत बिखर रही थी। दिल्ली के तख्त पर कब्जे की जंग जारी थी और तब एक मामूली अफगान सिपाही उभरा। उसने ना सिर्फ हुमायूं को शिकस्त दी बल्कि पूरे बर्रे सगीर का निज़ाम बदल कर रख दिया। सड़कें, डाक का निज़ाम, करेंसी और इंसाफ, सब कुछ उसने ऐसा तरतीब दिया कि अंग्रेज़ भी उसकी तकलीद पर मजबूर हो गए। लेकिन तारीख़ ने इस अजीम बादशाह के साथ क्या सलूक किया? कभी आपने सोचा है कि शेर शाह सूरी जैसा अजीम हुक्मरान आज हमारी किताबों में सिर्फ चंद लाइनों तक महदूद क्यों है? कभी किसी ने बताया कि उसकी शहादत एक जंगी आसा नहीं थी बल्कि एक सोची समझी साजिश का नतीजा थी। आज की वीडियो में हम शेर शाह सूरी की ज़िंदगी के उन हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे जिन्हें या तो छुपाया गया या तारीख़ से मस्ख़ करने की कोशिश की गई। एक आम अफ़गान सिपाही से बर्रे सगीर के आखिरी खुद मुख्तार हुक्मरान तक का सफ़र और फिर एक पुरअसरार मौत। आखिर क्या था वो राज? शेर शाह सूरी, वो नाम जो तारीख में अजमत का निशान है। इस अजीम हुक्मरान की कहानी का आगाज़ होता है सन 1486 ईस्वी में, जब मौजूदा पंजाब के इलाके डेरा इस्माइल खान में एक पश्तून ख़ानदान में एक बच्चा पैदा हुआ। नाम रखा गया फरीद खान। फरीद खान के वालिद जागीरदार थे मगर अपनी दूसरी बीवी के ज़ेर असर फरीद से दूर रहना पसंद किया। वालिद के इसी सर्द रवैये ने फरीद को जवानी में ही अपने बल पर जीने पर मजबूर कर दिया। वो जवानपुर जा पहुंचा, जहां इसने ना सिर्फ इल्म हासिल किया बल्कि अमली मैदान में कदम रखा। रफ्ता रफ्ता वो मकामी नवाबों की फ़ौज में शामिल होने लगा और अपनी जहानत, फ़ौजी महारत और मामला फहमी की वजह से जल्द ही उभरने लगा। वो आम सिपाही नहीं रहा, अब वो बहार के गवर्नर के तौर पर जाना जाने लगा। यह वो दौर था जब मुग़ल सल्तनत बिखर रही थी, हुमायूं का इक़्तिदार डगमगा रहा था और यही वो वक़्त था जब फरीद खान ने शेर की तरह उठार मारी और तारीख़ ने उसे हमेशा के लिए शेर शाह सूरी का नाम दे दिया। सन 1526 में बाबर ने पानीपत की जंग जीतकर दिल्ली में कब्जा किया और यूं हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत की बुनियाद रखी। लेकिन ये बुनियाद अभी नातमाम थी। बाबर के इंतकाल के बाद उसका बेटा हुमायूं तख्त पर आया, मगर हुमायूं ना तो सियासी तौर पर मुस्तहकम था ना फ़ौजी लिहाज से, और इधर दूसरी तरफ फरीद खान सूरी जो बहार और बंगाल पर असर रखता था, अपनी ताकत मजबूत कर चुका था। 1530 से लेकर 1537 ईस्वी तक इसने बंगाल और बहार में बगावती मिजाज वाली मुग़ल हिमायत याफ्ता रियासतों को तहस नहस करके अपनी एक अलग खुद मुख्तार अफ़गान सल्तनत की बुनियाद डाली। हुमायूं ने जब फरीद खान की कुव्वत को महसूस किया तो बंगाल की तरफ पेशकदमी की ताकि उसके बढ़ते असर व रसूख को कम करे, मगर उस वक़्त मुग़ल फ़ौज अंदरूनी इख्तलाफात, कमज़ोर क़यादत और तरतीब की कमी का शिकार थी। चौसा का मैदान दरियाए गंगा के करीब वाक़ है। यही वो जगह थी जहां 26 जून 1539 को मुग़ल और फरीद खान आमने सामने हुए। शेर खान ने एक नहायत होशियार चाल चली। उसने रात के वक़्त अचानक हमला किया। मुग़ल फ़ौज गंगा के किनारे डेरे डाले बैठी थी। हमला गैर मुतवक्को था। पानी में फंसकर फ़ौज को संभलने का मौका न मिला। हुमायूं खुद घोड़े समेत दरियाए गंगा में कूद पड़ा और बमुश्किल जान बचा पाया। इस जंग में मुग़ल सल्तनत को ना सिर्फ ज़बरदस्त शिकस्त हुई बल्कि उसके वक़ार को भी शदीद झटका लगा। इस जंग के बाद फरीद खान ने खुद को बाकायदा शेर शाह के लक़ब से नवाजा। चौसा की शिकस्त के बाद भी हुमायूं ने हिम्मत न छोड़ी और अगले साल फिर बड़ी तैयारी से शेर शाह के ख़िलाफ़ निकला। ये जंग कनौज के मकाम पर हुई जो उस वक़्त गंगा के किनारे एक अहम मकाम था। शेर शाह ने फिर अपनी हिकमत अमली और तेज़ रफ्तार हमलों से मुग़लों को मैदान में घेर लिया। मुग़ल सिपाहियों की सफ़ें मुंतशिर हो गईं और हुमायूं को एक बार फिर शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा। अब हुमायूं के पास ना फ़ौज बची ना सल्तनत। इसे दिल्ली छोड़ना पड़ा और वो ईरान की तरफ जिला वतन हो गया। 1540 में दिल्ली का तख्त शेर शाह सूरी के कब्ज़े में आ चुका था। वो किसी बादशाह की मदद से नहीं, किसी साजिश या मुआहिदे से नहीं, बल्कि मैदान जंग में बहादुरी, जहानत और फैसला कुन हिकमत अमली से इक़्तिदार तक पहुंचा था। ये सिर्फ तख्त की तब्दीली न थी, ये हिंदुस्तान की हुक्मरानी के मिजाज की तब्दीली थी। मुग़लों की ऐश परस्त अंदाज़े हुकूमत की जगह एक फ़ाल, मुनज़्ज़म और सादा हुकूमत कायम हुई।
اب فوج میدان میں تھی، افسر دفتروں میں متحرک اور رعایا نظام سے مطمئن۔ شیر شاہ سوری نے جیسے ہی دہلی کا تخت سنبھالا، وہ محلات بنانے یا جشن منانے میں نہیں پڑا، اس نے فوراً نظام حکومت کی تشکیل شروع کی۔ یہ وہ دور تھا جب ریاستیں بادشاہوں کی ذات پر ٹکی ہوتی تھیں، لیکن شیر شاہ نے ایک ایسا خودکار نظام بنایا جس میں قانون، انصاف، مالیات، رسل و رسائل الگ الگ منظم ادارے بن کر سامنے آئے۔ 5 سال کی بے مثال حکمرانی، ایسا مضبوط نظم و نسق جس نے پورے برصغیر میں عدل، رفتار اور تحفظ کا ایک نیا تصور قائم کیا۔ نہ ہندو خوفزدہ تھے، نہ مسلمان پریشان۔ شیر شاہ سوری کا دور انصاف کی ایسی روشنی لے کر آیا جس نے مغلوں کے زوال کو جنم دیا اور عوام کو نئی امید دی۔ لیکن طاقت جتنی بلند ہو، دشمن اتنے ہی خاموشی اور مہلک ہو جاتے ہیں۔ شیر شاہ سوری کے اپنے دربار میں وہ لوگ بیٹھے تھے جو اس کے نظام سے ناخوش تھے، جاگیردار جن کی طاقت سلب ہو چکی تھی، راجے مہاراجے جنہیں اب ٹیکس دینا پڑتا تھا، اور درباری جنہیں بادشاہ کے قریب آنے کا موقع نہ ملتا، اور وہ سردار جو مغلوں سے خفیہ روابط رکھتے تھے۔ یہ سب ایک خاموش منصوبہ بنا رہے تھے۔ 1545 کا سال، شیر شاہ ایک قلعے کی مہم پر نکلا۔ یہ قلعہ بظاہر ایک فوجی مہم تھی، مگر دراصل یہاں کئی اندرونی دشمنوں کی امیدیں بندھی تھیں۔ قلعے کا راجہ بظاہر صلح پر آمادہ تھا، مگر اندرون خانہ شیر شاہ کے خلاف طاقتیں متحد ہو رہی تھیں، اور شاہی توپ خانہ قلعے کی دیوار کے قریب لا کر تعینات کر دیا گیا تھا۔ پھر اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ قلعے کی ایک دیوار پر بارود کا بھاری ذخیرہ دھماکے سے پھٹ گیا۔ شیر شاہ اس کے قریب کھڑا تھا، دھماکے کی لپیٹ میں آیا، جسم بری طرح جھلس گیا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ صرف ایک اتفاقی حادثہ تھا، لیکن کچھ مورخین اور روایات اس کو ایک منصوبہ بندی سازش مانتے ہیں۔ توپ سے جان بوجھ کر بارود کے ذخیرے کی طرف فائر کیا گیا تھا۔ راجہ کال نجر اور کچھ درباری پہلے ہی شیر شاہ کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ درباریوں نے جان بوجھ کر اسے میدان جنگ میں ایسی جگہ کھڑا کیا جہاں اس کے بچنے کی امید نہ تھی، اور سب سے بڑھ کر دھماکے کے فوراً بعد کچھ سرداروں کے چہروں پر مسکراہٹ دیکھی گئی۔ شیر شاہ سوری 2 دن تک زندگی اور موت کی کشمکش میں رہے۔ زخم ناقابل برداشت تھے، لیکن زبان پر شکوہ نہ تھا۔ اپنی آخری ہدایت دے کر اس نے دنیا کو الوداع کہا۔ یوں وہ شخص جس نے برِ صغیر کے نقشے کو نظم، ترقی اور عدل سے رنگ دیا تھا، خاموشی سے تاریخ کا ایک باب بن گیا۔ وہ قلعہ جس میں شیر شاہ سوری کو ایک سازش کے تحت شہید کر دیا گیا تھا، اس کی دیواریں آج بھی باقی ہیں، لیکن شیر شاہ سوری جیسا ایک عظیم حکمران دوبارہ پیدا نہ ہو سکے گا۔ وہ مر گیا یا مار دیا گیا، شاید تاریخ کبھی پوری سچائی نہ بتا پائے، مگر ایک بات طے ہے، شیر شاہ سوری آج بھی تاریخ کے ان چند حکمرانوں میں سے ہے جن کا عروج جتنا بلند تھا، زوال اتنا ہی خاموش۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو یہاں تک دیکھی ہے تو آپ عام ویورز نہیں، آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو حقیقت جاننا چاہتے ہیں، تو اس سفر کو یہیں نہ روکیں، چینل سبسکرائب کیجیے کیونکہ اصل تاریخ ابھی باقی ہے۔